बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। रेड न्यूज़ की एक स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मियाँ फ़ारूक आरिफ। और आज जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियां जो है वह पूरी कायनात मना रही है। हर कोई जो है अपने अपने रंग में अपनी अपनी बसात के मुताबिक आज का ये दिन जो है वो मना रहे हैं। और हर जगह से दुरूद सलाम की सदाएं बुलंद हो रही हैं। हर जगह पर जो है महफ़िल मिलाद का इनकाद किया जा रहा है और इसके साथ साथ जुलूस भी जो है अपने मुकर्रर करदा रास्तों से मंजिल मकसूद की जानिब रवां दवा है। और आशिकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद जो है इन जुलूसों में शरीक हैं, जिसमें बच्चे बूढ़े जवान हर उम्र के लोग जो हैं वो शरीक हैं। और ख़वातीन जो हैं वो अपने अपने घरों में ख़ुसूसी तौर पर लंगर का अहतमाम कर रही हैं। यहाँ पर अपनी अपनी बसात के मुताबिक उसको लंगर को तकसीम भी किया जा रहा है। छोटे बड़े हर कोई जो है इसकी खुशियाँ मना रहे हैं और हर सू जो है चारों तरफ आपको जश्न वलादत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियाँ नज़र आ रही हैं। खुशबुएं महक रही हैं, परिंदे चहक रहे हैं। कायनात की कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आज का दिन जो है अपनी बसात के मुताबिक ना मनाता हो। तो हम भी रेड न्यूज़ स्टूडियो में आज हमने इस स्पेशल ट्रांसमिशन का आज इनेकाद किया है। और इसमें आप देख रहे हैं कि हमारे साथ नन्हे मुन्ने बच्चे भी हैं, उलमा इकराम भी हैं और कुर्रा हज़ारात भी हैं और नात ख्वां भी तशरीफ़ लाए हैं। हम ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का आपसे तारुफ़ करवाऊं ताकि इस ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाया जाए। चूँकि अभी तो दिल तो मेरा बहुत ज़्यादा कर रहा है कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न के हवाले से बहुत ज़्यादा गुफ्तगू करूं, लेकिन यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा उलमा कराम भी मौजूद हैं। हम उनसे भी बात करेंगे और उनसे भी इस हवाले से गुफ्तगू की जाएगी और उनके ख़यालात से मुस्तफ़ीज़ हुआ जाएगा। तो सबसे पहले मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का आपसे तारुफ़ करवाऊँ, क्योंकि तारुफ़ के बगैर मेरी ट्रांसमिशन जो है वो अधूरी रहेगी। तो मेरे दाईं जानिब मौजूद हैं प्रोफेसर कारी साजिद महमूद साहब। हम प्रोग्राम में उनको खुशामदीद कहते हैं। और उनके साथ मुमताज़ आलम दीन पीर मोहम्मद अशरफ शाकिर साहिब, मरकज़ी सदर आलमी अमन तहरीक, हम उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और उनके साथ प्रोफेसर मौलाना खुशी मोहम्मद अत्तारी साहिब, प्रिंसिपल हैं जामिअतुल मदीना फ़ैज़ान मदीना के। हमारी खुशकिस्मती है कि आप अपनी बेपनाह मसरूफियात में से वक़्त निकाल कर यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। और इनके साथ हैं अल्लामा अब्दुल बासित मुजद्दिदी साहिब, आलमी अदारा तंज़ीमुल इस्लाम से इनका ताल्लुक़ है। आलमी अदारा तंज़ीमुल इस्लाम ने गुज़श्ता दिनों जो है वो एक बहुत बड़ी रैली भी निकाली है रात के वक़्त, जिसे मेरा ख़्याल है मशल बरदार जुलूस, बिल्कुल नाज़रीन मशल बरदार जुलूस भी इन्होंने निकाला। और आज के दिन भी इनकी बहुत बड़ी रैली जो है वो अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा है। और ये इस रैली को छोड़ के हमारे इस प्रोग्राम में आए हैं, स्पेशल ट्रांसमिशन में आए हैं। तो इसका बाकायदा आगाज़ जो है वो अल्लाह तबारक व तआला के पाक नाम से किया जाता है। तो तलावत कलाम पाक पेश करेंगे जनाब प्रोफेसर कारी मोहम्मद साजिद महमूद साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमानु अल्लमल क़ुरआन ख़लक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم جزاک اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. پروفیسر قاری محمد ساجد محمود صاحب تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے. آج کی اس خصوصی ٹرانسمیشن کو جو ہے وہ سپانسر کیا ہے ڈولفن مسالہ جات نے، جن کا یہ پیغام ہے کہ یہ حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق ہیں اور ملاوٹ سے پاک ہیں. تو ٹرانسمیشن کو آگے بڑھاتے ہیں. در مصطفیٰ پہ جو رکھی جبیں تو دی ہاتف غیب نے یہ صدا، در مصطفیٰ پہ جو رکھی جبیں تو دی ہاتف غیب نے یہ صدا، تیرے وہ بھی سجدے ادا ہوئے جو قضا ہوئے تھے نماز میں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہماری خوش قسمتی ہے کہ اسلام آباد سے تشریف لائے ہوئے قومی ایوارڈ یافتہ گولڈ میڈلسٹ اور عالمی مقابلہ حسن نعت کے ونر قاری محمد جوید اقبال حیدری صاحب ہمارے اس شو میں خصوصی طور پر تشریف لائے ہیں. ہم ان کو خوش آمدید کہیں گے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے دلوں کو وہ منور فرمائیں گے. جناب قاری محمد جوید اقبال حیدری صاحب. اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے یہ اپنا عقیدہ بس صدق و یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ صاف سے خود سجایا تجھے، جملہ
صاف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی۔ سید الاولین سید الآخرین، سید الاولین سید الآخرین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ اور تیرا سکہ رواں تیرا سکہ رواں دو جہاں میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا۔ کیا عرب کیا عجم سب ہیں تیرے نگین، کیا عرب کیا عجم سب ہیں تیرے نگین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ اور مصطفیٰ مجتبیٰ تیری مدح و ثنا میرے بس میں نہیں، دسترس میں نہیں، میرے بس میں نہیں، دسترس میں نہیں، دل کو ہمت نہیں، لب کو یارا نہیں، دل کو ہمت نہیں، لب کو یارا نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین، خاتم المرسلین، اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ اے رسول امین خاتم النبیین، تم سا کوئی نہیں، تم سا کوئی نہیں۔ یہ تھے پروفیسر قاری جوید اقبال حیدری صاحب، جو کہ اسلام آباد سے تشریف لائے تھے۔ علماء کرام سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ یہاں پر مجھے ایک لینی ہے چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
ਵੱਡਾ ਚੌਧਰੀ ਹਾਜ਼ਰੇ ਖਿਦਮਤ। ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਆ ਹੈ ਖਲਾ ਦਵਾਂ ਮੈਂ। ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਭੇਜੇ, ਸੌਦਾ ਲੈਣ ਭੇਜਦੇ, ਫੈਸਲਾ ਤੂੰ ਆਪ ਕਰ ਲੈ। ਤੇਰੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਆਉਂਦਾ। ਮਹੱਲਾ ਛੱਡ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਉਹ ਖਾਣੇ ਚੱਲੀਏ। ਅਗਲਾ ਫੈਸਲਾ ਦੱਸ। ਬੱਕਰੀ ਨਹੀਂ ਦੂੰਦੀ, ਬੱਕਰੀ ਨਹੀਂ ਦੂੰਦੀ, ਬੱਕਰੀ ਵੇਚ ਦੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਛਾਤੀ ਵੀ ਚੋਂਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਚੋਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ। ਉੱਥੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਨਾ, ਐਂ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲਿਫਾਫਾ ਪਾ ਕੇ ਉੱਤੇ ਆਪ ਬਹਿ ਜਾਇਆ ਕਰ। ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਆਪ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰ। ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਪਾਣੀ ਕਿਦਾਂ ਥੱਲੇ ਜਾਂਦਾ। जुल्म और सितम की ये दास्तां बहुत पुरानी है। हर दौर में हलाकू, टीपू, सिकंदर ने एक तारीख लिखी है। ये जुल्म और इंसाफ का सफर कभी ना रुकेगा। आज भी पुलिस अदलिया हुक्मरान होने के बावजूद इंसाफ नहीं। हकामे बाला तक मजलूम की रसाई क्यों नहीं? रेड न्यूज बनेगा आपकी आवाज, लड़ेगा हक की खातिर और करेंगे पर्दाफाश हर जालिम का। देखते रहे प्रोग्राम जुल्म और सितम, सिर्फ रेड न्यूज पर सिकंदर मुगल के साथ। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। आप रेड न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन देख रहे हैं जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, और इस प्रोग्राम को जो है स्पॉन्सर किया है डॉल्फिन मिसालाजात ने, जिनका ये पैगाम है कि ये हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के ऐन मुताबिक और मिलावट से पाक हैं। गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं शुरू करूंगा प्रोफेसर मौलाना खुशी मोहम्मद अतारी साहब से। सर ये बताइएगा कि आम तौर पर कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में और पब्लिक मकामात पर यही सवाल किया जाता है कि हम लोग मिलाद क्यों मनाते हैं? कुरान और हदीस की रोशनी में इसकी अफादियत बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़रूक भाई, सबसे पहले याद रखें कि हमारे पास बतौर हुज्जत और दलील कुरान पाक है। तो इंशाल्लाह कुरान करीम की रोशनी में अवलन मैं इसके सबूत के हवाले से कुछ अर्ज़ करूँगा। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया है, कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन, कि ए महबूब अलैहिस्सलाम इनसे फरमा दीजिए कि जब अल्लाह का फ़ज़ल और उसकी रहमत मिले तो चाहिए कि उस पर खुशियाँ मनाएं। और आगे रब्बे कायनात जल्ल जलालुहु ने जो फरमाया ना, फरमाया हुआ खैरुम मिम्मा यजमऊन, और ये तुम्हारा खुशियाँ मनाना ये तुम्हारे धन मालो दौलत से बेहतर है जो तुम लोग जमा करते हो। तो आप इस आयत करीमा के अंदर आम जब फ़ज़ल मिले, आम जब रब की रहमत मिले तो खालिक कायनात जल्ल जलालुहु उस पर खुशियाँ मनाने का हुक्म इरशाद फरमा रहे हैं। और किन को? सरकार अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया जा रहा है कि अपने उम्मतियों को फरमा दीजिए कि जब आम फ़ज़ल और उसकी रहमत मिले तो खुशियाँ मनाओ। अब दूसरे मकाम पे आइए, रब की रहमत क्या है, रब का फ़ज़ल क्या है, इस हवाले से भी मैं गुजारिश करता चलूँ कि अल्लाह पाक कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। फरमाया कि रब्बे कायनात जल्ल जलालुहु ने अपना महबूब तुम में भेज कर तुम पे एहसान किया है। और एक मकाम पे खालिक कायनात जल्ल जलालुहु फरमाता वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, यानी महबूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने फ़ज़ल भी बनाया है और रहमत भी बनाई है। तो जब आम फ़ज़ल मिले और खालिक कायनात जल्ल जलालुहु ये हुक्म इरशाद फरमा दे कि उस पर खुशियाँ मनाओ, तो जिनके सदक़े से रब्बे कायनात जल्ल जलालुहु ने कायनात को बनाया है, आसमान को बनाया है, ज़मीन को बनाया है, चरिंद को बनाया है, हजरात शजरात मलाइका को बनाया है, अम्बिया को बनाया है, तो जिनके सदक़े खालिक कायनात जल्ल जलालुहु ने हर चीज़ को बनाया, तो जब वो दुनिया में तशरीफ़ लाएँ और रब्बे कायनात जल्ल जलालुहु फरमाए कि ये तुम्हारे लिए बहुत ही बड़ा फ़ज़ल है कि मेरे महबूब का आना ये फ़ज़ल कबीर है, बड़ा फ़ज़ल इसे कहा जा रहा है। तो अब देखें, आम फ़ज़ल है, रब फरमाए खुशियाँ मनाओ हैं, और जब फ़ज़ल कबीर आ जाए
تو ہمیں عام خوشیاں نہیں بلکہ بڑھ چڑھ کے جشن منانا چاہیے. ٹھیک ہے آپ نے فرمایا. اچھا پیر اشرف شاکر صاحب آپ سے یہ پوچھوں گا, بڑا کامن سا سوال ہے اور بڑا یہ ڈبیٹ بھی اس پہ ہوتی ہے کہ اس کو عید کا لفظ کیوں دیا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ریڈ نیوز ٹیم کو آج کا دن اس پروگرام پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. بلکہ آج 12 ربیع الاول شریف ہے, عالم اسلام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کا دن بہت عظیم دن ہے. حقیقت میں یہ جو حضرات میلاد مناتے ہیں یہ اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے اپنا محبوب ہم گناہ گاروں کو عطا فرما دیا. اور اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں, آپ کی آمد سے قبل اس کائنات کے اندر جو رہنے والے انسان تھے وہ حیوان بن چکے تھے. احترام آدمیت ختم ہو چکا تھا, مقام انسانیت دفن ہو چکا تھا, اور لوگ بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے, برہنہ کعبے کا طواف کرتے تھے, اور لوگ اقوام میں قبیلوں میں تقسیم ہو چکے تھے, بات بات پر قتل کر دیتے تھے, قتل عام تھا. اللہ پاک کی رحمت کو ترس آ گیا. اللہ پاک نے ہمیں اپنا پیارا رسول عطا فرمایا. اس رسول محترم نے فرمایا کہ بچیوں کی عزت یہ ہے, ماں کا احترام یہ ہے, بہن کی عزت یہ ہے, والدین کی عزت یہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کائنات میں صبر لے کر آئے, امن لے کر آئے, برداشت لے کر آئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خلق عظیم بن کر آئے. تو جس دن حضور کائنات اس کائنات میں تشریف لائے تو یقیناً اہل ایمان کے لیے وہ خوشی کا دن ہے, عید کا دن ہے. عید میلاد النبی. میلاد حقیقت میں یہ ایک لفظ ہے, یہ زبان کا فرق ہے. مولود, موالد, میلاد. اگر اس الفاظ کو آپ اردو میں لیں پیدائش کہیں گے, انگلش میں لیں برتھ ڈے کہیں گے, تو اگر آپ اس کو عربی میں لے جائیں تو پھر یہ مولود بنے گا, میلاد بنے گا, ولادت بنے گی. اور عید میلاد النبی یعنی حضور کی ولادت کا دن, اور یہ دن عید کا دن ہے چونکہ آپ کی وجہ سے عید الفطر ملی, عید الاضحیٰ نصیب ہوئی, قرآن ملا, ایمان ملا, اسلام ملا. تمام نعمتیں حضور کے قدموں کی خیرات ہے. تو جس دن حضور کائنات اس کائنات میں تشریف لائے وہ دن عید کا دن ہے. بالکل, بڑی اچھی ڈیفینیشن آپ نے کی ہے, بڑی ڈیٹیل سے اس کے بارے میں آپ نے بتایا ہے. اچھا تو میاں محمد فاروق صاحب, یہاں پہ پیر اشرف شاکر صاحب کی بات کو میں آگے بڑھانا چاہوں گا. آپ نے عید کے حوالے سے سوال کیا. عید کا معنی جو ہے لوٹ کے آنے والا دن. یہ عید سال کے بعد لوٹ کے آتی ہے, عید میلاد النبی. ہم عید کو عید کیوں کہتے ہیں؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الجمعۃ عید للمؤمنین. فرمایا کہ جمعہ جو ہے مومنین کے لیے عید ہے. جب سرکار نے فرمایا کہ جمعے کا دن عید ہے ایمان والوں کے لیے, اسلام والوں کے لیے جمعے کا دن عید ہے, اور سرکار کی آمد کا دن جو ہے وہ جمعے کے دن سے بھی بڑھ کے ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس سے بھی بڑی عید ہے, ساری عیدوں کی بڑی عید ہے. علامہ ابوالباسط صاحب یہ آپ یہ فرمائیے گا کہ اس حوالے سے کوئی معجزہ, کوئی تاریخ انسانیت میں کوئی آیا, کوئی رونما ہوا؟ جی, اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا قد جاءکم برہان, اے پیارے حبیب ہم نے آپ کو معجزہ بنا کے بھیجا ہے. ہمارے سرکار خود معجزہ بن کے آئے ہیں. اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کو معجزات عطا فرمائے. کسی کو ایک معجزہ دیا, کسی کو 2 معجزے دیے, کسی کو 9 معجزے دیے, کسی کو اس سے بھی زیادہ معجزات عطا کیے. کسی کے نام میں معجزہ تھا, کسی کے کلام میں معجزہ, کسی کے دم میں معجزہ, کسی کے قدم میں معجزہ, کسی کے عصا میں معجزہ تھا, کسی کے ید پیدا میں معجزہ تھا. لیکن جب باری آتی ہے ہمارے آقا کی, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی, جن کی آمد کا آج دن ہے, جب سرکار کی آمد کی بات آتی ہے, اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں پیارے حبیب کا جاءکم برہان, ہم نے آپ کو سر سے لے کر پاؤں تک سراپا معجزہ بنا کے بھیجا ہے. سبحان اللہ. حضور خود معجزہ بن کے آئے ہیں. اسی لیے شاعر نے کیا خوب یہاں پہ نقشہ بیان کیا ہے. محمد فاروق صاحب شاعر کہتا ہے کہ دیے معجزے انبیاء کو خدا نے,
दिए मोजज़े अंबिया को खुदा ने मोजज़ा बन के आया हमारा नबी। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बड़ी ज़बरदस्त आपने गुफ्तगू फरमाई। यहाँ पर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मैं दावत देने जा रहा हूँ मोहम्मद अदरीस अतारी साहब, जो मुबल्लिग हैं दावत इस्लामी के, तो उनसे नात शरीफ जो है हम सुनेंगे और अपने दिलों को मुनव्वर करेंगे। मोहम्मद अदरीस अतारी साहब। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद अला आलिहि वसहबिहि व बारक वसल्लम। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थीं, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थीं। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदा आई ये अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ ले आए। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि लिहिमी। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी। हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु, हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्ली हौलिन मिनल अहवालि मुक़तहिमी। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का। काफ गैसु हा दहन या अबरू आँखें आईन साद, काफ हा या आईन साद उनका है चेहरा नूर का। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व सकलैन, मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व सकलैनि वल फरीक़ैनि मिन उर्बिन व मिन अजमी। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी। ईद मीलादुन नबी है दिल बड़ा मसरूर है, ईद मीलादुन नबी है दिल बड़ा मसरूर है। आ गया वो नूर वाला, आ गया वो नूर वाला जिसका सारा नूर है। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमी। या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना, या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना, या रब्बी बिल
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. सुबहान अल्लाह. यहाँ पे लेनी एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा. यहाँ पर खसूसी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रहेगा और इस ट्रांसमिशन को जो स्पॉन्सर किया है वो डॉल्फन मसाला जात ने, जिनका ये पैगाम है कि ये हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के ऐन मुताबिक और मिलावट से पाक हैं. ਵੱਡਾ ਚੌਧਰੀ ਹਾਜ਼ਰੇ ਖਿਦਮਤ. ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਆ ਖਲਾ ਦਵਾਂ ਮੈਂ. ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਭੇਜੇ, ਸੌਦਾ ਲੈਣ ਭੇਜੇ, ਫੈਸਲਾ ਤੂੰ ਆਪ ਕਰ ਲੈ. ਤੇਰੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਆਉਂਦਾ. ਮਹੱਲਾ ਛੱਡ. ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਥਾਣੇ ਚੱਲੀਏ. ਅਗਲਾ ਫੈਸਲਾ ਦੱਸ. ਬੱਕਰੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ, ਬੱਕਰੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ. ਬੱਕਰੀ ਵੇਚ ਦੇ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਛਾਤੀ ਵੀ ਚੋਂਦੀ ਹੈ. ਜਿੱਥੇ ਚੋਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ, ਉੱਥੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਨਾ, ਐਂ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲਿਫਾਫਾ ਪਾ ਕੇ ਉੱਤੇ ਆਪ ਬਹਿ ਜਾਇਆ ਕਰ. ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਆਪ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰ. ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਪਾਣੀ ਕਿਦਾਂ ਥੱਲੇ ਜਾਂਦਾ. प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद. जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियाँ करिया करिया नगर नगर गली गली हर सू मनाई जा रही हैं. मिलाद की महफिल मनाई जा रही हैं. जुलूस जो हैं अपने मुकर्रर करदा रास्तों पर रवा दवा हैं और ये मगरिब के वक्त जो है अपनी जगहों पर पहुँच जाएंगे और हर कोई जो है दरूद सलाम के तराने पढ़ता हुआ इस दरूद में शरीक, इस जुलूस में शरीक है. तो अभी हमारे प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान की अवार्ड याफ्ता नात ख्वां महनूर नवाज़. तो मैं चाहूँगा कि एक नात शरीफ जो है वो भी पेश करें और हम इससे महजूज़ हों और अपने दिलों को मुनव्वर करें. तो महनूर नवाज़ हमें कलाम पेश करेंगी. रहमतें आप ज़माने में लुटाने रहमतें आप ज़माने में लुटाने आए. उजड़े गुलशन को बहारों में बसाने रहमतें आप अपने किस्मत पे भला नाज न क्यों करता. अपने किस्मत पे भला नाज न क्यों करता. मेरी किस्मत को
شہیدی تھے جگانے آئے، میری قسمت کو شہیدی تھے جگانے آئے، بھر دو الطاف سے کشکول گدائی میرا، بھر دو الطاف سے کشکول گدائی میرا، ہے سنا آقا کرم اپنا لٹانے آئے، ہے سنا آقا کرم اپنا لٹانے آئے، عید ہو جائے اگر روز جزا فرمائے، عید ہو جائے اگر روز جزا فرمائے، کہہ دو محسن سے کہ ایک نعت سنانے آئے، رحمتیں آپ زمانے میں لٹانے آئے، اجڑے گلشن کو بہاروں میں بسانے جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ اپنی قسمت پہ بھلا ناز کیوں نہ کرتا، اپنی قسمت پر بھلا ناز کیوں نہ کرتا، میری قسمت کو شاہدیں جگانے آئے۔ محسن حمید صاحب کا یہ کلام بڑا خوبصورت انداز میں ماہ نور نے پیش کیا، تو پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور میں ایک مرتبہ پھر اپنے علماء کرام کی طرف جاؤں گا اور ان کے خیالات سے مستفیض ہوں گا۔ تو پروفیسر مولانا خوشی محمد اتاری صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے بھی کبھی میلاد منایا تھا؟ جی فروق بھائی، کثیر احادیث طیبہ ماشاءاللہ اس کے بارے میں شاہد ہیں، گواہی دیتی ہیں، جن سے میلاد کا ثبوت ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ صحابہ کرام علیہم رضوان محفل سجائے بیٹھے تھے، تو سرکار علیہ الصلاۃ والسلام ان کے درمیان تشریف لائے، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے صحابہ کس لیے بیٹھے ہو؟ عرض کی آقا، اللہ پاک نے ہمیں دین اسلام کی نعمت عطا فرمائی ہے اور آپ کو بھیج کر ہم پہ احسان کیا ہے، آج رب کا شکر ادا کرنے کے لیے ہم یہاں پہ جمع ہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، میرے صحابہ کسی اور مقصد کے لیے تو نہیں بیٹھے؟ عرض کی آقا، واللہ کسی اور مقصد کے لیے نہیں بیٹھے۔ تو سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، میرے صحابہ
میں تم پہ شک نہیں کر رہا، بلکہ میں تو اس لیے تم سے پوچھا ہے کہ ابھی ابھی جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے یہ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ کے غلام، آپ کے امتی دنیا میں رہ کر، دنیا میں آپ کے آنے کی خوشی میں یہ میلاد، یہ محفل سجا رہے ہیں، ادھر رب کائنات فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ صحابہ کرام علیہم رضوان کا یہ نبی علیہ السلام کی جو نعمت ہمیں ملی ہے، اس پر جو نا وہ میلاد مناتے رہے، رب کا شکر ادا کرتے رہے، کیونکہ سرکار علیہ السلام یہ رب کی بہت بڑی نعمت ہیں۔ اور اللہ پاک نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، کہ میری نعمتوں کا خوب چرچا کیا کرو۔ اور بخاری شریف کے اندر موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اے لوگو محمد النعمت، محمد یہ رب کی نعمت ہے، اور رب فرما رہا ہے میری نعمتوں کا چرچا کرو۔ تو رب تعالیٰ نے نبی علیہ السلام جیسی نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے، تو الحمدللہ ہم اسی نعمت کے ملنے پر رب کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ پیر اشرف شاکر صاحب، آپ بھی یہی سوال آپ کی طرف ایک مرتبہ پھر لے کے آؤں گا، آپ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا۔ جی، سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے کہ جب سرکار کائنات اس کائنات میں تشریف لائے اس وقت صحابہ کرام تھے ہی نہیں۔ جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا اس کے بعد صحابہ کرام دائرہ اسلام میں جب داخل ہوئے تو وہ صحابی بن گئے۔ تو صحابہ کرام نے حضور علیہ السلام کا میلاد منایا، اور کتب صحاح میں موجود ہے، صحاح ستہ کی جو کتاب ہے نام ہے ترمذی شریف، امام ترمذی صفحہ نمبر 202 پورا ایک باب میلاد النبی کا قائم کیا ہے اس کتاب میں۔ اس باب کا نام ہے باب میلاد النبی، اور اس باب کے اندر ترمذی شریف کتاب کے اندر جو روایت موجود ہے کہ صحابہ اکرام مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، پہلے انبیاء کرام کا تذکرہ کر رہے تھے۔ ایک صحابی نے کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے صفی اللہ بنایا، اپنے دست قدرت سے بنایا، بڑا مقام عطا فرمایا۔ ایک صحابی نے کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ بنایا، وہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، بہت مقام ہے۔ جب وہ صحابہ کرام گزشتہ انبیاء کرام کا میلاد پڑھ رہے تھے، تذکرہ کر رہے تھے، اس دوران حضور علیہ السلام تشریف لے آئے۔ جب آپ تشریف لائے صحابہ کرام استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، ہم حضرت آدم علیہ السلام کی تعریف کر رہے تھے، میلاد پڑھ رہے تھے، تذکرہ کر رہے تھے کہ اللہ نے آدم کو صفی اللہ بنا دیا، ابراہیم کو خلیل اللہ بنا دیا، اسماعیل کو ذبیح اللہ بنا دیا، عیسیٰ کو روح اللہ بنا دیا۔ تو اس مقام پر صحابہ اکرام تو کیا سرکار نے اپنا میلاد خود پڑھا۔ فرمایا میرے صحابہ سن لیجئے، آدم صفی اللہ ٹھیک ہے، عیسیٰ روح اللہ ٹھیک ہے، مگر آپ میری طرف دیکھیں میرے صحابہ، کہیں کسی گمان میں نہ رہ جانا، میں وہ ہستی ہوں، اللہ کریم نے مجھے اپنا حبیب بنایا ہے، الا وانا حبیب اللہ، میں اللہ کا حبیب بن کر آیا ہوں۔ تم آدم کا ذکر کر رہے تھے، میں آدم کا بھی نبی ہوں۔ تم عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کر رہے تھے، میں عیسیٰ علیہ السلام کا بھی نبی ہوں، میں انبیاء کا بھی رسول بن کر آیا ہوں۔ تو میرے آقا نے اپنا میلاد خود پڑھا۔ ٹھیک ہے، بات ٹھیک آپ فرما رہے ہیں کہ انبیاء اکرام کے جو ہیں وہ سردار تھے۔ اچھا علامہ عبد الباسط مجددی صاحب، یہ بتائیے گا کہ میلاد کا بیسیکلی مقصد کیا ہے؟ جی میاں فاروق صاحب، میلاد مصطفیٰ کا جو مقصد ہوتا ہے کہ عوام تک یہ بات پہنچائی جائے کہ عاشق کا یہ حق بنتا ہے، ہر ایمان والے کا یہ حق بنتا ہے وہ سرکار کی آمد کی خوشی کرے۔ جس کے دل میں ایمان ہے، ایمان کیا ہے؟ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ ووالدہ والناس اجمعین
फरमाया उस वक्त तक कोई भी कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक वो अपनी जान से ज्यादा, अपनी औलाद से ज्यादा, अपने वालिदैन से ज्यादा, वन्नास अजमईन, कुल कायनात से बढ़कर मुझ मोहम्मद से मोहब्बत न करे। और हमेशा सरकार की आमद की खुशी करता ही वो है जिसे सरकार तौफीक अता फरमाते हैं, जिसे सरकार चुन लेते हैं, जिसे सरकार पसंद कर लेते हैं। और हम भी हर गली गली में, नगर नगर में, हर कूचा में ये ऐलान करते हैं कि आज देख लें 12 रबीउल अव्वल का दिन है, ये हसीन दिन है, सरकार की आमद का दिन है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का वक्त कैसा अजीम वक्त है। यहाँ पे एक नुक्ता अर्ज करता चलूँ, मियाँ फारूक साहब, आप रेड न्यूज़ की पूरी टीम का मैं शुक्रगुजार भी हूँ कि जिन्होंने आज के दिन सरकार के जिक्र से आज के दिन का आगाज किया कि सरकार की आमद का वक्त कैसा अजीम वक्त है। जब रात का अंधेरा जा रहा था, सुबह का सवेरा आ रहा था, इसी वक्त में मेरे और आपके आका इस जहां में आते हैं। आका इस वक्त में आए, क्यों आए? हुजूर इस वक्त में इसलिए आए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब को इस वक्त में इसलिए भेजा, ए प्यारे हबीब जब तू इस जहां में जाए तो आपके जाने से हर जगह से अंधेरा खत्म हो जाए, हर जगह सवेरा ही सवेरा हो जाए। माशाल्लाह। यहाँ पे फ़रूक भाई, यहाँ पे एक मकसद मिलाद के हवाले से मैं भी कुछ अर्ज़ करता चलूँ कि अल्लाह पाक ने महबूब अलैहिस्सलाम को जो भेजा है तो साथ हमें मकसद मिलाद हमें क्या मिला है। तो खालिक के कायनात जल्ल जलालहू फरमाता है लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए तुम्हारी ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना वो मेरे मुस्तफ़ा की ज़ात है। तो मिलाद हम मनाते हैं, जुलूस निकालते हैं, महाफिल करते हैं, हम ज़िक्र अज़कार करते हैं, लेकिन मकसद मिलाद वो हमें क्या जो ना वो मिलता है। सरकार अलैहिस्सलाम की आमद का सबब क्या है? नबी अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो सरकार अलैहिस्सलाम के आने का मकसद ये है कि जो लोग जो ना वो गुनाहों की दलदल में ज़िंदगी बसर कर रहे थे वो नेकियों वाली ज़िंदगी गुजारने वाले बन जाए, वालिदैन के नाफरमान, वालिदैन की फरमा बरदारी करने वाले बन जाए। जो लोग अपनी बच्चियों को ज़िंदा दरगोर किया करते थे वो अपनी बच्चियों की हिफाजत करने वाले, परवरिश करने वाले बन जाए। प्रोफेसर साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे प्रोग्राम का वक्त इंतहाई कम है। आखिरी सवाल पीर साहब मैं आपसे करता चलूँ, आप ये बताइएगा कि हमें नौजवान नस्ल को क्या मैसेज देंगे कि वो मिलाद शरीफ किस तरह से मनाए, क्योंकि इसके बड़े ज़्यादा एहतराम। बहुत खूबसूरत आपने सवाल किया और मकसद मिलाद के हवाले के भी सवाल हुआ और ये नौजवानों के हवाले से भी सवाल हुआ। यकीनन आज का दिन बहुत अजीम दिन है। हमें चाहिए आज तजदीद अहद करें। आज तजदीद अहद का दिन है। नौजवानों के लिए पैगाम है, अहद करें जो हमें हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने निज़ाम बना कर दिया था, जो आपने एक चार्ट बना कर दिया था, उसमें हया है, उसमें इत्तेहाद है, उसमें अमन है, उसमें सब्र है, पड़ोसियों के हकूक़ हैं, वालिदैन का एहतराम है, बड़ों की इज़्ज़त है, बच्चों पर शफ़क़त है, अमन है, तमाम जो इंसानी कदरों का निज़ाम हजूर ने बना कर दिया था। आज अहद करें कि या रसूल अल्लाह हम आपका मिलाद मना रहे हैं, हम जश्न मना रहे हैं, लेकिन हम आपसे वादा करते हैं या रसूल अल्लाह आइंदा हम झूठ नहीं बोलेंगे, हम वादा करते हैं आइंदा मिलावट नहीं करेंगे, हम अहद करते हैं पड़ोसियों को अंडर प्रेशर नहीं करेंगे, झूठी गवाही नहीं देंगे, झूठी FIR दर्ज नहीं करवाएंगे, हम किसी के प्लाट पर कब्जा नहीं करेंगे, हम किसी पर जुल्म नहीं करेंगे, हम किसी का उल्टा नाम नहीं पुकारेंगे, हम किसी के साथ ज्यादती नहीं करेंगे। हम आज अहद करें जो हजूर सलाम ने हमें चार्ट बना कर दिया था उस पर अमल करेंगे। आज मिलादुन नबी का दिन हकीकत में तजदीद अहद का दिन है, तो यकीनन अगर हम इस पर अमल करेंगे तो मिलाद का मकसद कंप्लीट हो जाएगा। ये ना हो हम जुलूस निकालें, हम बैनर लगाएं और साथ सूद का भी कारोबार करें। और कितना बड़ा अलमिया है कि मिलाद की महफिल है, लोग जूते चुरा कर ले जाते हैं।
یہ پیغام تو نہیں ہے. پیغام یہ ہے جو میں نے بتایا ہے, حضور علیہ السلام کے کردار پر عمل کریں, آپ کی سیرت پر عمل کریں, میلاد منائیں, اللہ و رسول خوش ہو جائے. بہت شکریہ تمام معزز مہمانوں کا, بہت شکریہ. بڑی اچھی مدلل گفتگو فرمائی اور آخر میں بڑا اچھا میسج بھی دیا. پروگرام کا چونکہ وقت ہمارے پاس انتہائی کم ہے, تو ایک مرتبہ پھر ہم ماہ نور نواز کی طرف جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ وہ ایک خوبصورت سی نعت ہمیں سنائے. اور اس کے ساتھ ہی میں اس پیغام کے ساتھ کہ ہمیں آج واقعی تجدید عہد کرنا چاہیے, اور اس میلاد کے حوالے سے بالخصوص نوجوان نسل کے لیے یہ بڑا اچھا میسج دیا ہے پیر اشرف شاکر صاحب نے, اور تمام معزز جو مہمان علماء کرام ہمارے اس پروگرام میں موجود تھے. تو ریڈ نیوز کی اس خصوصی ٹرانسمیشن کا یہاں پر اختتام ہوا چاہتا ہے, اور اس کو جو اسپانسر کیا ہے وہ ڈولفن مسالہ جات نے, جن کا پیغام ہے کہ یہ حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق اور ملاوٹ سے پاک ہیں. اور آخر میں ہم جو ہیں ماہ نور نواز جو ایوارڈ یافتہ ہیں, اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ اس وقت ہماری شور کی زینت ہیں, تو ان سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں, اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت جائیں گے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا, میرا ساری میری تو ہستی کیا ہے, میرے غریب نواز, میری تو ہستی کیا ہے, میرے غریب نواز. جو مل رہا سارا پیار آپ سے ہے, جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا, میرا قرار آپ سے ہے, حضور میری تو ساری سیاہکار ہوں آقا بڑی ندامت ہے, سیاہکار
قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے، قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے۔ میں اس یقین سے زندہ ہوں، آپ زندہ ہے، میں اس یقین سے زندہ ہوں، آپ زندہ ہیں، میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے، میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری